Nedin, você consegue fazer isso. Vai, tenta. Continue. Isso, muito bem. Eu espero que aproveite bem o seu dia, sua cobra. Vamos lá, Nedin. Faça como o doutor disse. Esqueça os braços, concentre-se nas pernas. Vamos! O que foi? Por que ele parou? Vamos, Nedin, força. Vamos lá, você consegue. Continue. Isso, assim mesmo. Ele está seguro. Está segurando. Pois não? Você é tão meticulosa. Eu estava observando e parece que você está fazendo o serviço mais difícil do mundo. E não apenas limpando. Se eu derrubar os seus cristais sem querer, será a coisa mais importante do mundo para a senhora. Eu sei que você teve uma semana difícil. Mas o seu filho voltou a trabalhar. Ele deve estar melhor. रोशनी और अस्मा की विलाप था। वह उमर ने नूर का हाथ पकड़ा और कहा, ये तस्वीर नहीं, ये लम्हा है जो मैं चाहता हूँ महफूज करना, तुम्हारे साथ, तुम्हारे लिए, हमेशा के लिए। नूर ने सर हिलाया और दोनों ने एक दूसरे की आंखों में वो सच्चाई देखी, खौफ के बावजूद, उम्मीद के बावजूद, इंतखाब का एहसास। आखिरकार एक सुबह जब सूरज ने पहाड़ी शहर के ऊपर अपने साए जगमगाए, उमर ने नूर को बताया कि उसने वो राज हल कर लिया है जो उसके दिल में था। उसने महसूस किया कि जिंदगी में तस्वीरें लेना अच्छा है, मगर जिंदगी का असल हिस्सा वो है कैमरा में नहीं आता, एहसास, गुर्बत और इंसान के लिए दिल धड़कना। नूर ने मुस्कुरा कर कहा, और मुझे पता है कि मैं वो हिस्सा बनना चाहती हूँ, कैमरा के पीछे या सामने नहीं बल्कि तुम्हारे साथ, पूरी जिंदगी के लिए। वो दिन फिर किसी तस्वीर का इंतजार नहीं कर रहा, बल्कि जिंदगी ने खुद तस्वीर बनाई थी, खामोश, सादा मगर दिल से। और दोनों ने मिलकर चलना शुरू किया, न सिर्फ एक भूली हुई मुस्कुराहट के पीछे, बल्कि उस वारे के साथ कि मोहब्बत सिर्फ मिलने का नाम नहीं, साथ चलने का नाम है। वक्त गुजर गया मगर उनके बीच की कुर्बत बढ़ती रही। नूर और उमर अब एक दूसरे के बगैर दिन के तस्वुर भी नहीं कर सकते थे। शहर की गलियां, कीपे और शाम की वो छत, सब उनके एहसासात से भरे थे। नूर अक्सर कहती, पता है उमर, तुम्हारे साथ वक्त रुक सा जाता है, जैसे जिंदगी कह रही हो बस यही लम्हा असली है। उमर मुस्कुराहट देता है मगर उसकी आंखों में कुछ अधूरा सा दुख छुपा हुआ था। एक दिन उमर को एक पुराना लिफाफा मिला जिस पर लिखा था, फ्रॉम कराची कोर्ट अर्जेंट। नूर ने पूछा, क्या हुआ उमर, चेहरा क्यों बदल गया है? उमर ने खामोशी से लिफाफा बंद कर दिया, कुछ नहीं, बस एक पुराना मामला है। मगर ये झूठ था, वो पुराना मामला दरअसल उसके वालिद के मुकदमे से जुड़ा हुआ था। एक ऐसा केस जिसमें उसके बाप पर झूठा इल्जाम लगा था और उमर अब तक इंसाफ के लिए लड़ रहा था। आहिस्ता आहिस्ता उमर के रवैये बदलने लगे, पूर्ण कम बातें मुख्तसर। रोशनी और अस्मा की विलाप था। वह उमर ने नूर का हाथ पकड़ा और कहा, ये तस्वीर नहीं, ये लम्हा है जो मैं चाहता हूँ महफूज करना, तुम्हारे साथ, तुम्हारे लिए, हमेशा के लिए। नूर ने सर हिलाया और दोनों ने एक दूसरे की आंखों में वो सच्चाई देखी, खौफ के बावजूद, उम्मीद के बावजूद, इंतखाब का एहसास। आखिरकार एक सुबह जब सूरज ने पहाड़ी शहर के ऊपर अपने साए जगमगाए, उमर ने नूर को बताया कि उसने वो राज हल कर लिया है जो उसके दिल में था। उसने महसूस किया कि जिंदगी में तस्वीरें लेना अच्छा है, मगर जिंदगी का असल हिस्सा वो है कैमरा में नहीं आता, एहसास, गुर्बत और
इंसान के लिए दिल धड़कना। नूर ने मुस्कुरा कर कहा, और मुझे पता है कि मैं वो हिस्सा बनना चाहती हूँ। कैमरे के पीछे या सामने नहीं, बल्कि तुम्हारे साथ पूरी जिंदगी के लिए। वो दिन फिर किसी तस्वीर का इंतजार नहीं कर रहा, बल्कि जिंदगी ने खुद तस्वीर बनाई थी, खामोश, सादा मगर दिल से। और दोनों ने मिलकर चलना शुरू किया, न सिर्फ एक भूली हुई मुस्कुराहट के पीछे, बल्कि उस वारे के साथ कि मोहब्बत सिर्फ मिलने का नाम नहीं, साथ चलने का नाम है। वक्त गुजर गया, मगर उनके बीच की कुर्बत बढ़ती रही। नूर और उमर अब एक दूसरे के बगैर दिन के तस्वुर भी नहीं कर सकते थे। शहर की गलियां, कीफे और शाम की वो छत, सब उनके एहसासात से भरे थे। नूर अक्सर कहती, पता है उमर, तुम्हारे साथ वक्त रुक सा जाता है, जैसे जिंदगी कह रही हो बस यही लम्हा असली है। उमर मुस्कुराहट देता है, मगर उसकी आंखों में कुछ अधूरा सा दुख छुपा हुआ था। एक दिन उमर को एक पुराना लिफाफा मिला, जिस पर लिखा था फ्रॉम कराची कोर्ट अर्जेंट। नूर ने पूछा, क्या हुआ उमर, चेहरा क्यों बदल गया है? उमर ने खामोशी से लिफाफा बंद कर दिया, कुछ नहीं, बस एक पुराना मामला है। मगर ये झूठ था। वो पुराना मामला दरअसल उसके वालिद के मुकदमे से जुड़ा हुआ था। एक ऐसा केस जिसमें उसके बाप पर झूठा इल्जाम लगा था, और उमर अब तक इंसाफ के लिए लड़ रहा था। आहिस्ता आहिस्ता उमर के रवैये बदलने लगे। फोन कम, बातें मुख्तसर। रोशनी और आसमां के विलापता। वह उमर ने नूर का हाथ पकड़ा और कहा, ये तस्वीर नहीं, ये लम्हा है जो मैं चाहता हूँ महफूज करना, तुम्हारे साथ, तुम्हारे लिए, हमेशा के लिए। नूर ने सर हिलाया, और दोनों ने एक दूसरे की आंखों में वो सच्चाई देखी, खौफ के बावजूद, उम्मीद के बावजूद, इंतखाब का एहसास। आखिरकार एक सुबह जब सूरज ने पहाड़ी शहर के ऊपर अपने साए जगमगाए, उमर ने नूर को बताया कि उसने वो राज हल कर लिया है जो उसके दिल में था। उसने महसूस किया कि जिंदगी में तस्वीरें लेना अच्छा है, मगर जिंदगी का असल हिस्सा वो है कैमरा में नहीं आता, एहसास, गुर्बत और इंसान के लिए दिल धड़कना। नूर ने मुस्कुरा कर कहा, और मुझे पता है कि मैं वो हिस्सा बनना चाहती हूँ। कैमरे के पीछे या सामने नहीं, बल्कि तुम्हारे साथ पूरी जिंदगी के लिए। वो दिन फिर किसी तस्वीर का इंतजार नहीं कर रहा, बल्कि जिंदगी ने खुद तस्वीर बनाई थी, खामोश, सादा मगर दिल से। और दोनों ने मिलकर चलना शुरू किया, न सिर्फ एक भूली हुई मुस्कुराहट के पीछे, बल्कि उस वारे के साथ कि मोहब्बत सिर्फ मिलने का नाम नहीं, साथ चलने का नाम है। वक्त गुजर गया, मगर उनके बीच की कुर्बत बढ़ती रही। नूर और उमर अब एक दूसरे के बगैर दिन के तस्वुर भी नहीं कर सकते थे। शहर की गलियां, कीफे और शाम की वो छत, सब उनके एहसासात से भरे थे। नूर अक्सर कहती, पता है उमर, तुम्हारे साथ वक्त रुक सा जाता है, जैसे जिंदगी कह रही हो बस यही लम्हा असली है। उमर मुस्कुराहट देता है, मगर उसकी आंखों में कुछ अधूरा सा दुख छुपा हुआ था। एक दिन उमर को एक पुराना लिफाफा मिला, जिस पर लिखा था फ्रॉम कराची कोर्ट अर्जेंट। नूर ने पूछा, क्या हुआ उमर, चेहरा क्यों बदल गया है? उमर ने खामोशी से लिफाफा बंद कर दिया, कुछ नहीं, बस एक पुराना मामला है। मगर ये झूठ था। वो पुराना मामला दरअसल उसके वालिद के मुकदमे से जुड़ा हुआ था। एक ऐसा केस जिसमें उसके बाप पर झूठा इल्जाम लगा था, और उमर अब तक इंसाफ के लिए लड़ रहा था। आहिस्ता आहिस्ता उमर के रवैये बदलने लगे। फोन कम, बातें मुख्तसर। रोशनी और आसमां के विलापता। वह उमर ने नूर का हाथ पकड़ा और कहा, ये तस्वीर नहीं, ये लम्हा है जो मैं चाहता हूँ महफूज करना, तुम्हारे साथ, तुम्हारे लिए, हमेशा के लिए। नूर ने सर हिलाया, और दोनों ने एक दूसरे की आंखों में वो सच्चाई देखी, खौफ के बावजूद, उम्मीद के बावजूद, इंतखाब का एहसास। आखिरकार एक सुबह जब सूरज ने पहाड़ी शहर के ऊपर अपने साए जगमगाए, उमर ने नूर को बताया कि उसने वो राज हल कर लिया है जो उसके दिल में था। उसने महसूस किया कि जिंदगी में तस्वीरें लेना अच्छा है, मगर जिंदगी का असल हिस्सा वो है कैमरा में नहीं आता, एहसास, गुर्बत और इंसान के लिए दिल धड़कना। नूर ने मुस्कुरा कर कहा, और मुझे पता है कि मैं वो हिस्सा बनना चाहती हूँ। कैमरे के पीछे या सामने नहीं, बल्कि तुम्हारे साथ पूरी जिंदगी के लिए। वो दिन फिर किसी तस्वीर का इंतजार नहीं कर रहा, बल्कि जिंदगी ने खुद तस्वीर बनाई थी, खामोश, सादा मगर दिल से। और दोनों ने मिलकर चलना शुरू किया, न सिर्फ एक भूली हुई मुस्कुराहट के पीछे, बल्कि उस वारे के साथ कि मोहब्बत सिर्फ मिलने का नाम नहीं, साथ चलने का नाम है। वक्त गुजर गया, मगर उनके बीच की कुर्बत बढ़ती रही। नूर और उमर अब एक दूसरे के बगैर दिन के तस्वुर भी नहीं कर सकते थे। शहर की गलियां, कीफे और शाम की वो छत, सब उनके एहसासात से भरे थे। नूर अक्सर कहती, पता है उमर, तुम्हारे साथ वक्त रुक सा जाता है, जैसे जिंदगी कह रही हो बस यही लम्हा असली है। उमर मुस्कुराहट देता है, मगर उसकी आंखों में कुछ अधूरा सा दुख छुपा हुआ था। एक दिन उमर को एक पुराना लिफाफा मिला, जिस पर लिखा था फ्रॉम कराची कोर्ट अर्जेंट। नूर ने पूछा, क्या हुआ उमर, चेहरा क्यों बदल गया है? उमर ने खामोशी से लिफाफा बंद कर दिया, कुछ नहीं, बस एक पुराना मामला है। मगर ये झूठ था। वो पुराना मामला दरअसल उसके वालिद के मुकदमे से जुड़ा हुआ था। एक ऐसा केस जिसमें उसके बाप पर झूठा इल्जाम लगा था, और उमर अब तक इंसाफ के लिए लड़ रहा था। आहिस्ता आहिस्ता उमर के रवैये बदलने लगे। फोन कम, बातें मुख्तसर। रोशनी और आसमां के विलापता। वह उमर ने नूर का हाथ पकड़ा और कहा,
یہ تصویر نہیں، یہ لمحہ ہے جو میں چاہتا ہوں محفوظ کرنا، تمہارے ساتھ تمہارے لیے ہمیشہ کے لیے۔ نور نے سر ہلایا اور دونوں نے ایک دوسرے کی آنکھوں میں وہ سچائی دیکھی، خوف کے باوجود، امید کے باوجود، انتخاب کا احساس۔ آخر کار ایک صبح جب سورج نے پہاڑی شہر کے اوپر اپنے سائے جگمگائے، عمر نے نور کو بتایا کہ اس نے وہ راز حل کر لیا ہے جو اس کے دل میں تھا۔ اس نے محسوس کیا کہ زندگی میں تصویریں لینا اچھا ہے، مگر زندگی کا اصل حصہ وہ ہے کیمرہ میں نہیں آتا، احساس، غربت اور انسان کے لیے دل دھڑکنا۔ نور نے مسکرا کر کہا، اور مجھے پتا ہے کہ میں وہ حصہ بننا چاہتی ہوں، کیمرہ کے پیچھے یا سامنے نہیں بلکہ تمہارے ساتھ، پوری زندگی کے لیے۔ وہ دن پھر کسی تصویر کا انتظار نہیں کر رہا، بلکہ زندگی نے خود تصویر بنائی تھی، خاموش، سادہ مگر دل سے، اور دونوں نے مل کر چلنا شروع کیا، نہ صرف ایک بھولی ہوئی مسکراہٹ کے پیچھے بلکہ اس وعدے کے ساتھ کہ محبت صرف ملنے کا نام نہیں، ساتھ چلنے کا نام ہے۔ وقت گزر گیا مگر ان کے بیچ کی قربت بڑھتی رہی۔ نور اور عمر اب ایک دوسرے کے بغیر دن کے تصور بھی نہیں کر سکتے تھے۔ شہر کی گلیاں، کیفے اور شام کی وہ چھت، سب ان کے احساسات سے بھرے تھے۔ نور اکثر کہتی، پتا ہے عمر، تمہارے ساتھ وقت رک سا جاتا ہے، جیسے زندگی کہہ رہی ہو بس یہی لمحہ اصلی ہے۔ عمر مسکراہٹ دیتا ہے مگر اس کی آنکھوں میں کچھ ادھورا سا دکھ چھپا ہوا تھا۔ ایک دن عمر کو ایک پرانا لفافہ ملا جس پر لکھا تھا پرام کراچی کوٹ ارجنٹ۔ نور نے پوچھا، کیا ہوا عمر، چہرہ کیوں بدل گیا ہے؟ عمر نے خاموشی سے لفافہ بند کر دیا، کچھ نہیں، بس ایک پرانا معاملہ ہے۔ مگر یہ جھوٹ تھا، وہ پرانا معاملہ دراصل اس کے والد کے مقدمے سے جڑا ہوا تھا، ایک ایسا کیس جس میں اس کے باپ پر جھوٹا الزام لگا تھا اور عمر اب تک انصاف کے لیے لڑ رہا تھا۔ آہستہ آہستہ عمر کے رویے بدلنے لگے، فون کم، باتیں مختصر، روشنی اور اسما کی ولاپ تھا۔ وہاں عمر نے نور کا ہاتھ پکڑا اور کہا، یہ تصویر نہیں، یہ لمحہ ہے جو میں چاہتا ہوں محفوظ کرنا، تمہارے ساتھ تمہارے لیے ہمیشہ کے لیے۔ نور نے سر ہلایا اور دونوں نے ایک دوسرے کی آنکھوں میں وہ سچائی دیکھی، خوف کے باوجود، امید کے باوجود، انتخاب کا احساس۔ آخر کار ایک صبح جب سورج نے پہاڑی شہر کے اوپر اپنے سائے جگمگائے، عمر نے نور کو بتایا کہ اس نے وہ راز حل کر لیا ہے جو اس کے دل میں تھا۔ اس نے محسوس کیا کہ زندگی میں تصویریں لینا اچھا ہے، مگر زندگی کا اصل حصہ وہ ہے کیمرہ میں نہیں آتا، احساس، غربت اور انسان کے لیے دل دھڑکنا۔ نور نے مسکرا کر کہا، اور مجھے پتا ہے کہ میں وہ حصہ بننا چاہتی ہوں، کیمرہ کے پیچھے یا سامنے نہیں بلکہ تمہارے ساتھ، پوری زندگی کے لیے۔ وہ دن پھر کسی تصویر کا انتظار نہیں کر رہا، بلکہ زندگی نے خود تصویر بنائی تھی، خاموش، سادہ مگر دل سے، اور دونوں نے مل کر چلنا شروع کیا، نہ صرف ایک بھولی ہوئی مسکراہٹ کے پیچھے بلکہ اس وعدے کے ساتھ کہ محبت صرف ملنے کا نام نہیں، ساتھ چلنے کا نام ہے۔ وقت گزر گیا مگر ان کے بیچ کی قربت بڑھتی رہی۔ نور اور عمر اب ایک دوسرے کے بغیر دن کے تصور بھی نہیں کر سکتے تھے۔ شہر کی گلیاں، کیفے اور شام کی وہ چھت، سب ان کے احساسات سے بھرے تھے۔ نور اکثر کہتی، پتا ہے عمر، تمہارے ساتھ وقت رک سا جاتا ہے، جیسے زندگی کہہ رہی ہو بس یہی لمحہ اصلی ہے۔ عمر مسکراہٹ دیتا ہے مگر اس کی آنکھوں میں کچھ ادھورا سا دکھ چھپا ہوا تھا۔ ایک دن عمر کو ایک پرانا لفافہ ملا جس پر لکھا تھا پرام کراچی کوٹ ارجنٹ۔ نور نے پوچھا، کیا ہوا عمر، چہرہ کیوں بدل گیا ہے؟ عمر نے خاموشی سے لفافہ بند کر دیا، کچھ نہیں، بس ایک پرانا معاملہ ہے۔ مگر یہ جھوٹ تھا، وہ پرانا معاملہ دراصل اس کے والد کے مقدمے سے جڑا ہوا تھا، ایک ایسا کیس جس میں اس کے باپ پر جھوٹا الزام لگا تھا اور عمر اب تک انصاف کے لیے لڑ رہا تھا۔ آہستہ آہستہ عمر کے رویے بدلنے لگے، فون کم، باتیں مختصر، روشنی اور اسما کی ولاپ تھا۔ وہاں عمر نے نور کا ہاتھ پکڑا اور کہا، یہ تصویر نہیں، یہ لمحہ ہے جو میں چاہتا ہوں محفوظ کرنا، تمہارے ساتھ تمہارے لیے ہمیشہ کے لیے۔ نور نے سر ہلایا اور دونوں نے ایک دوسرے کی آنکھوں میں وہ سچائی دیکھی، خوف کے باوجود، امید کے باوجود، انتخاب کا احساس۔ آخر کار ایک صبح جب سورج نے پہاڑی شہر کے اوپر اپنے سائے جگمگائے، عمر نے نور کو بتایا کہ اس نے وہ راز حل کر لیا ہے جو اس کے دل میں تھا۔ اس نے محسوس کیا کہ زندگی میں تصویریں لینا اچھا ہے، مگر زندگی کا اصل حصہ وہ ہے کیمرہ میں نہیں آتا، احساس، غربت اور انسان کے لیے دل دھڑکنا۔ نور نے مسکرا کر کہا، اور مجھے پتا ہے کہ میں وہ حصہ بننا چاہتی ہوں، کیمرہ کے پیچھے یا سامنے نہیں بلکہ تمہارے ساتھ، پوری زندگی کے لیے۔ وہ دن پھر کسی تصویر کا انتظار نہیں کر رہا، بلکہ زندگی نے خود تصویر بنائی تھی، خاموش، سادہ مگر دل سے، اور دونوں نے مل کر چلنا شروع کیا، نہ صرف ایک بھولی ہوئی مسکراہٹ کے پیچھے بلکہ اس وعدے کے ساتھ کہ محبت صرف ملنے کا نام نہیں، ساتھ چلنے کا نام ہے۔ وقت گزر گیا مگر ان کے بیچ کی قربت بڑھتی رہی۔ نور اور عمر اب ایک دوسرے کے بغیر دن کے تصور بھی نہیں کر سکتے تھے۔ شہر کی گلیاں، کیفے اور شام کی وہ چھت، سب ان کے احساسات سے بھرے تھے۔ نور اکثر کہتی،
پتہ ہے عمر تمہارے ساتھ وقت رک سا جاتا ہے، جیسے زندگی کہہ رہی ہو بس یہی لمحہ اصلی ہے۔ عمر مسکراہٹ دیتا ہے مگر اس کی آنکھوں میں کچھ ادھورا سا دکھ چھپا ہوا تھا۔ ایک دن عمر کو ایک پرانا لفافہ ملا جس پر لکھا تھا فرام کراچی کوٹ ارجنٹ۔ نور نے پوچھا کیا ہوا عمر، چہرہ کیوں بدل گیا ہے؟ عمر نے خاموشی سے لفافہ بند کر دیا، کچھ نہیں بس ایک پرانا معاملہ ہے۔ مگر یہ جھوٹ تھا، وہ پرانا معاملہ دراصل اس کے والد کے مقدمے سے جڑا ہوا تھا، ایک ایسا کیس جس میں اس کے باپ پر جھوٹا الزام لگا تھا اور عمر اب تک انصاف کے لیے لڑ رہا تھا۔ آہستہ آہستہ عمر کے رویے بدلنے لگے، فون کم باتیں مختصر، روشنی اور اسما کے ولاپ تھا۔ وہاں عمر نے نور کا ہاتھ پکڑا اور کہا یہ تصویر نہیں، یہ لمحہ ہے جو میں چاہتا ہوں محفوظ کرنا، تمہارے ساتھ، تمہارے لیے، ہمیشہ کے لیے۔ نور نے سر ہلایا اور دونوں نے ایک دوسرے کی آنکھوں میں وہ سچائی دیکھی، خوف کے باوجود، امید کے باوجود، انتخاب کا احساس۔ آخر کار ایک صبح جب سورج نے پہاڑی شہر کے اوپر اپنے سائے جگمگائے، عمر نے نور کو بتایا کہ اس نے وہ راز حل کر لیا ہے جو اس کے دل میں تھا۔ اس نے محسوس کیا کہ زندگی میں تصویریں لینا اچھا ہے مگر زندگی کا اصل حصہ وہ ہے کیمرہ میں نہیں آتا، احساس، قربت اور انسان کے لیے دل دھڑکنا۔ نور نے مسکرا کر کہا اور مجھے پتا ہے کہ میں وہ حصہ بننا چاہتی ہوں، کیمرہ کے پیچھے یا سامنے نہیں بلکہ تمہارے ساتھ، پوری زندگی کے لیے۔ وہ دن پھر کسی تصویر کا انتظار نہیں کر رہا بلکہ زندگی نے خود تصویر بنائی تھی، خاموش، سادہ مگر دل سے، اور دونوں نے مل کر چلنا شروع کیا، نہ صرف ایک بھولی ہوئی مسکراہٹ کے پیچھے بلکہ اس وعدے کے ساتھ کہ محبت صرف ملنے کا نام نہیں، ساتھ چلنے کا نام ہے۔ وقت گزر گیا مگر ان کے بیچ کی قربت بڑھتی رہی۔ نور اور عمر اب ایک دوسرے کے بغیر دن کے تصور بھی نہیں کر سکتے تھے۔ شہر کی گلیاں، کیفے اور شام کی وہ چھت، سب ان کے احساسات سے بھرے تھے۔ نور اکثر کہتی پتہ ہے عمر تمہارے ساتھ وقت رک سا جاتا ہے، جیسے زندگی کہہ رہی ہو بس یہی لمحہ اصلی ہے۔ عمر مسکراہٹ دیتا ہے مگر اس کی آنکھوں میں کچھ ادھورا سا دکھ چھپا ہوا تھا۔ ایک دن عمر کو ایک پرانا لفافہ ملا جس پر لکھا تھا فرام کراچی کوٹ ارجنٹ۔ نور نے پوچھا کیا ہوا عمر، چہرہ کیوں بدل گیا ہے؟ عمر نے خاموشی سے لفافہ بند کر دیا، کچھ نہیں بس ایک پرانا معاملہ ہے۔ مگر یہ جھوٹ تھا، وہ پرانا معاملہ دراصل اس کے والد کے مقدمے سے جڑا ہوا تھا، ایک ایسا کیس جس میں اس کے باپ پر جھوٹا الزام لگا تھا اور عمر اب تک انصاف کے لیے لڑ رہا تھا۔ آہستہ آہستہ عمر کے رویے بدلنے لگے، فون کم باتیں مختصر، روشنی اور اسما کے ولاپ تھا۔ وہاں عمر نے نور کا ہاتھ پکڑا اور کہا یہ تصویر نہیں، یہ لمحہ ہے جو میں چاہتا ہوں محفوظ کرنا، تمہارے ساتھ، تمہارے لیے، ہمیشہ کے لیے۔ نور نے سر ہلایا اور دونوں نے ایک دوسرے کی آنکھوں میں وہ سچائی دیکھی، خوف کے باوجود، امید کے باوجود، انتخاب کا احساس۔ آخر کار ایک صبح جب سورج نے پہاڑی شہر کے اوپر اپنے سائے جگمگائے، عمر نے نور کو بتایا کہ اس نے وہ راز حل کر لیا ہے جو اس کے دل میں تھا۔ اس نے محسوس کیا کہ زندگی میں تصویریں لینا اچھا ہے مگر زندگی کا اصل حصہ وہ ہے کیمرہ میں نہیں آتا، احساس، قربت اور انسان کے لیے دل دھڑکنا۔ نور نے مسکرا کر کہا اور مجھے پتا ہے کہ میں وہ حصہ بننا چاہتی ہوں، کیمرہ کے پیچھے یا سامنے نہیں بلکہ تمہارے ساتھ، پوری زندگی کے لیے۔ وہ دن پھر کسی تصویر کا انتظار نہیں کر رہا بلکہ زندگی نے خود تصویر بنائی تھی، خاموش، سادہ مگر دل سے، اور دونوں نے مل کر چلنا شروع کیا، نہ صرف ایک بھولی ہوئی مسکراہٹ کے پیچھے بلکہ اس وعدے کے ساتھ کہ محبت صرف ملنے کا نام نہیں، ساتھ چلنے کا نام ہے۔ وقت گزر گیا مگر ان کے بیچ کی قربت بڑھتی رہی۔ نور اور عمر اب ایک دوسرے کے بغیر دن کے تصور بھی نہیں کر سکتے تھے۔ شہر کی گلیاں، کیفے اور شام کی وہ چھت، سب ان کے احساسات سے بھرے تھے۔ نور اکثر کہتی پتہ ہے عمر تمہارے ساتھ وقت رک سا جاتا ہے، جیسے زندگی کہہ رہی ہو بس یہی لمحہ اصلی ہے۔ عمر مسکراہٹ دیتا ہے مگر اس کی آنکھوں میں کچھ ادھورا سا دکھ چھپا ہوا تھا۔ ایک دن عمر کو ایک پرانا لفافہ ملا جس پر لکھا تھا فرام کراچی کوٹ ارجنٹ۔ نور نے پوچھا کیا ہوا عمر، چہرہ کیوں بدل گیا ہے؟ عمر نے خاموشی سے لفافہ بند کر دیا، کچھ نہیں بس ایک پرانا معاملہ ہے۔ مگر یہ جھوٹ تھا، وہ پرانا معاملہ دراصل اس کے والد کے مقدمے سے جڑا ہوا تھا، ایک ایسا کیس جس میں اس کے باپ پر جھوٹا الزام لگا تھا اور عمر اب تک انصاف کے لیے لڑ رہا تھا۔ آہستہ آہستہ عمر کے رویے بدلنے لگے، فون کم باتیں مختصر، روشنی اور اسما کے ولاپ تھا۔ وہاں عمر نے نور کا ہاتھ پکڑا اور کہا یہ تصویر نہیں، یہ لمحہ ہے جو میں چاہتا ہوں محفوظ کرنا، تمہارے ساتھ، تمہارے لیے، ہمیشہ کے لیے۔ نور نے سر ہلایا اور دونوں نے ایک دوسرے کی آنکھوں میں وہ سچائی دیکھی، خوف کے باوجود، امید کے باوجود، انتخاب کا احساس۔ آخر کار ایک صبح جب سورج نے پہاڑی شہر کے اوپر اپنے سائے جگمگائے، عمر نے نور کو بتایا کہ اس نے وہ راز حل کر لیا ہے جو اس کے دل میں تھا۔ اس نے محسوس کیا کہ زندگی میں تصویریں لینا اچھا ہے مگر زندگی کا اصل حصہ وہ ہے کیمرہ میں نہیں آتا، احساس، قربت اور
इंसान के लिए दिल धड़कना। नूर ने मुस्कुरा कर कहा, और मुझे पता है कि मैं वो हिस्सा बनना चाहती हूँ, कैमरे के पीछे या सामने नहीं, बल्कि तुम्हारे साथ पूरी जिंदगी के लिए। वो दिन फिर किसी तस्वीर का इंतजार नहीं कर रहा, बल्कि जिंदगी ने खुद तस्वीर बनाई थी, खामोश, सादा मगर दिल से। और दोनों ने मिलकर चलना शुरू किया, न सिर्फ एक भूली हुई मुस्कुराहट के पीछे, बल्कि उस वारे के साथ कि मोहब्बत सिर्फ मिलने का नाम नहीं, साथ चलने का नाम है। वक्त गुजर गया, मगर उनके बीच की कुर्बत बढ़ती रही। नूर और उमर अब एक दूसरे के बगैर दिन के तस्वुर भी नहीं कर सकते थे। शहर की गलियां, कीफे और शाम की वो छत, सब उनके एहसासात से भरे थे। नूर अक्सर कहती, पता है उमर, तुम्हारे साथ वक्त रुक सा जाता है, जैसे जिंदगी कह रही हो बस यही लम्हा असली है। उमर मुस्कुराहट देता है, मगर उसकी आंखों में कुछ अधूरा सा दुख छुपा हुआ था। एक दिन उमर को एक पुराना लिफाफा मिला, जिस पर लिखा था फ्रॉम कराची कोर्ट अर्जेंट। नूर ने पूछा, क्या हुआ उमर, चेहरा क्यों बदल गया है? उमर ने खामोशी से लिफाफा बंद कर दिया। कुछ नहीं, बस एक पुराना मामला है। मगर ये झूठ था। वो पुराना मामला दरअसल उसके वालिद के मुकदमे से जुड़ा हुआ था। एक ऐसा केस जिसमें उसके बाप पर झूठा इल्जाम लगा था, और उमर अब तक इंसाफ के लिए लड़ रहा था। आहिस्ता आहिस्ता उमर के रवैये बदलने लगे। फोन कम, बातें मुख्तसर। रोशनी और अस्मा के विलाप था। वह उमर ने नूर का हाथ पकड़ा और कहा, ये तस्वीर नहीं, ये लम्हा है जो मैं चाहता हूँ महफूज करना, तुम्हारे साथ, तुम्हारे लिए, हमेशा के लिए। नूर ने सर हिलाया, और दोनों ने एक दूसरे की आंखों में वो सच्चाई देखी, खौफ के बावजूद, उम्मीद के बावजूद, इंतखाब का एहसास। आखिरकार एक सुबह जब सूरज ने पहाड़ी शहर के ऊपर अपने साए जगमगाए, उमर ने नूर को बताया कि उसने वो राज हल कर लिया है जो उसके दिल में था। उसने महसूस किया कि जिंदगी में तस्वीरें लेना अच्छा है, मगर जिंदगी का असल हिस्सा वो है कैमरे में नहीं आता, एहसास, गुर्बत और इंसान के लिए दिल धड़कना। नूर ने मुस्कुरा कर कहा, और मुझे पता है कि मैं वो हिस्सा बनना चाहती हूँ, कैमरे के पीछे या सामने नहीं, बल्कि तुम्हारे साथ पूरी जिंदगी के लिए। वो दिन फिर किसी तस्वीर का इंतजार नहीं कर रहा, बल्कि जिंदगी ने खुद तस्वीर बनाई थी, खामोश, सादा मगर दिल से। और दोनों ने मिलकर चलना शुरू किया, न सिर्फ एक भूली हुई मुस्कुराहट के पीछे, बल्कि उस वारे के साथ कि मोहब्बत सिर्फ मिलने का नाम नहीं, साथ चलने का नाम है। वक्त गुजर गया, मगर उनके बीच की कुर्बत बढ़ती रही। नूर और उमर अब एक दूसरे के बगैर दिन के तस्वुर भी नहीं कर सकते थे। शहर की गलियां, कीफे और शाम की वो छत, सब उनके एहसासात से भरे थे। नूर अक्सर कहती, पता है उमर, तुम्हारे साथ वक्त रुक सा जाता है, जैसे जिंदगी कह रही हो बस यही लम्हा असली है। उमर मुस्कुराहट देता है, मगर उसकी आंखों में कुछ अधूरा सा दुख छुपा हुआ था। एक दिन उमर को एक पुराना लिफाफा मिला, जिस पर लिखा था फ्रॉम कराची कोर्ट अर्जेंट। नूर ने पूछा, क्या हुआ उमर, चेहरा क्यों बदल गया है? उमर ने खामोशी से लिफाफा बंद कर दिया। कुछ नहीं, बस एक पुराना मामला है। मगर ये झूठ था। वो पुराना मामला दरअसल उसके वालिद के मुकदमे से जुड़ा हुआ था। एक ऐसा केस जिसमें उसके बाप पर झूठा इल्जाम लगा था, और उमर अब तक इंसाफ के लिए लड़ रहा था। आहिस्ता आहिस्ता उमर के रवैये बदलने लगे। फोन कम, बातें मुख्तसर। रोशनी और अस्मा के विलाप था। वह उमर ने नूर का हाथ पकड़ा और कहा, ये तस्वीर नहीं, ये लम्हा है जो मैं चाहता हूँ महफूज करना, तुम्हारे साथ, तुम्हारे लिए, हमेशा के लिए। नूर ने सर हिलाया, और दोनों ने एक दूसरे की आंखों में वो सच्चाई देखी, खौफ के बावजूद, उम्मीद के बावजूद, इंतखाब का एहसास। आखिरकार एक सुबह जब सूरज ने पहाड़ी शहर के ऊपर अपने साए जगमगाए, उमर ने नूर को बताया कि उसने वो राज हल कर लिया है जो उसके दिल में था। उसने महसूस किया कि जिंदगी में तस्वीरें लेना अच्छा है, मगर जिंदगी का असल हिस्सा वो है कैमरे में नहीं आता, एहसास, गुर्बत और इंसान के लिए दिल धड़कना। नूर ने मुस्कुरा कर कहा, और मुझे पता है कि मैं वो हिस्सा बनना चाहती हूँ, कैमरे के पीछे या सामने नहीं, बल्कि तुम्हारे साथ पूरी जिंदगी के लिए। वो दिन फिर किसी तस्वीर का इंतजार नहीं कर रहा, बल्कि जिंदगी ने खुद तस्वीर बनाई थी, खामोश, सादा मगर दिल से। और दोनों ने मिलकर चलना शुरू किया, न सिर्फ एक भूली हुई मुस्कुराहट के पीछे, बल्कि उस वारे के साथ कि मोहब्बत सिर्फ मिलने का नाम नहीं, साथ चलने का नाम है। वक्त गुजर गया, मगर उनके बीच की कुर्बत बढ़ती रही। नूर और उमर अब एक दूसरे के बगैर दिन के तस्वुर भी नहीं कर सकते थे। शहर की गलियां, कीफे और शाम की वो छत, सब उनके एहसासात से भरे थे। नूर अक्सर कहती, पता है उमर, तुम्हारे साथ वक्त रुक सा जाता है, जैसे जिंदगी कह रही हो बस यही लम्हा असली है। उमर मुस्कुराहट देता है, मगर उसकी आंखों में कुछ अधूरा सा दुख छुपा हुआ था। एक दिन उमर को एक पुराना लिफाफा मिला, जिस पर लिखा था फ्रॉम कराची कोर्ट अर्जेंट। नूर ने पूछा, क्या हुआ उमर, चेहरा क्यों बदल गया है? उमर ने खामोशी से लिफाफा बंद कर दिया। कुछ नहीं, बस एक पुराना मामला है। मगर ये झूठ था। वो पुराना मामला दरअसल उसके वालिद के मुकदमे से जुड़ा हुआ था। एक ऐसा केस जिसमें उसके बाप पर झूठा इल्जाम लगा था, और उमर अब तक इंसाफ के लिए लड़ रहा था। आहिस्ता आहिस्ता उमर के रवैये बदलने लगे। फोन कम, बातें मुख्तसर। रोशनी और अस्मा के विलाप था। वह उमर ने नूर का हाथ पकड़ा और कहा,
یہ تصویر نہیں، یہ لمحہ ہے جو میں چاہتا ہوں محفوظ کرنا، تمہارے ساتھ تمہارے لیے ہمیشہ کے لیے۔ نور نے سر ہلایا اور دونوں نے ایک دوسرے کی آنکھوں میں وہ سچائی دیکھی، خوف کے باوجود، امید کے باوجود، انتخاب کا احساس۔ آخر کار ایک صبح جب سورج نے پہاڑی شہر کے اوپر اپنے سائے جگمگائے، عمر نے نور کو بتایا کہ اس نے وہ راز حل کر لیا ہے جو اس کے دل میں تھا۔ اس نے محسوس کیا کہ زندگی میں تصویریں لینا اچھا ہے، مگر زندگی کا اصل حصہ وہ ہے کیمرہ میں نہیں آتا، احساس، قربت اور انسان کے لیے دل دھڑکنا۔ نور نے مسکرا کر کہا، اور مجھے پتا ہے کہ میں وہ حصہ بننا چاہتی ہوں، کیمرہ کے پیچھے یا سامنے نہیں بلکہ تمہارے ساتھ، پوری زندگی کے لیے۔ وہ دن پھر کسی تصویر کا انتظار نہیں کر رہا، بلکہ زندگی نے خود تصویر بنائی تھی، خاموش، سادہ مگر دل سے، اور دونوں نے مل کر چلنا شروع کیا، نہ صرف ایک بھولی ہوئی مسکراہٹ کے پیچھے بلکہ اس وعدے کے ساتھ کہ محبت صرف ملنے کا نام نہیں، ساتھ چلنے کا نام ہے۔ وقت گزر گیا مگر ان کے بیچ کی قربت بڑھتی رہی۔ نور اور عمر اب ایک دوسرے کے بغیر دن کے تصور بھی نہیں کر سکتے تھے۔ شہر کی گلیاں، کیفے اور شام کی وہ چھت، سب ان کے احساسات سے بھرے تھے۔ نور اکثر کہتی، پتہ ہے عمر، تمہارے ساتھ وقت رک سا جاتا ہے، جیسے زندگی کہہ رہی ہو بس یہی لمحہ اصلی ہے۔ عمر مسکراہٹ دیتا ہے مگر اس کی آنکھوں میں کچھ ادھورا سا دکھ چھپا ہوا تھا۔ ایک دن عمر کو ایک پرانا لفافہ ملا جس پر لکھا تھا فرام کراچی کوٹ ارجنٹ۔ نور نے پوچھا، کیا ہوا عمر، چہرہ کیوں بدل گیا ہے؟ عمر نے خاموشی سے لفافہ بند کر دیا، کچھ نہیں، بس ایک پرانا معاملہ ہے۔ مگر یہ جھوٹ تھا، وہ پرانا معاملہ دراصل اس کے والد کے مقدمے سے جڑا ہوا تھا، ایک ایسا کیس جس میں اس کے باپ پر جھوٹا الزام لگا تھا اور عمر اب تک انصاف کے لیے لڑ رہا تھا۔ آہستہ آہستہ عمر کے رویے بدلنے لگے، فون کم، باتیں مختصر، روشنی اور اسما کے ولاپ تھا۔ وہاں عمر نے نور کا ہاتھ پکڑا اور کہا، یہ تصویر نہیں، یہ لمحہ ہے جو میں چاہتا ہوں محفوظ کرنا، تمہارے ساتھ تمہارے لیے ہمیشہ کے لیے۔ نور نے سر ہلایا اور دونوں نے ایک دوسرے کی آنکھوں میں وہ سچائی دیکھی، خوف کے باوجود، امید کے باوجود، انتخاب کا احساس۔ آخر کار ایک صبح جب سورج نے پہاڑی شہر کے اوپر اپنے سائے جگمگائے، عمر نے نور کو بتایا کہ اس نے وہ راز حل کر لیا ہے جو اس کے دل میں تھا۔ اس نے محسوس کیا کہ زندگی میں تصویریں لینا اچھا ہے، مگر زندگی کا اصل حصہ وہ ہے کیمرہ میں نہیں آتا، احساس، قربت اور انسان کے لیے دل دھڑکنا۔ نور نے مسکرا کر کہا، اور مجھے پتا ہے کہ میں وہ حصہ بننا چاہتی ہوں، کیمرہ کے پیچھے یا سامنے نہیں بلکہ تمہارے ساتھ، پوری زندگی کے لیے۔ وہ دن پھر کسی تصویر کا انتظار نہیں کر رہا، بلکہ زندگی نے خود تصویر بنائی تھی، خاموش، سادہ مگر دل سے، اور دونوں نے مل کر چلنا شروع کیا، نہ صرف ایک بھولی ہوئی مسکراہٹ کے پیچھے بلکہ اس وعدے کے ساتھ کہ محبت صرف ملنے کا نام نہیں، ساتھ چلنے کا نام ہے۔ وقت گزر گیا مگر ان کے بیچ کی قربت بڑھتی رہی۔ نور اور عمر اب ایک دوسرے کے بغیر دن کے تصور بھی نہیں کر سکتے تھے۔ شہر کی گلیاں، کیفے اور شام کی وہ چھت، سب ان کے احساسات سے بھرے تھے۔ نور اکثر کہتی، پتہ ہے عمر، تمہارے ساتھ وقت رک سا جاتا ہے، جیسے زندگی کہہ رہی ہو بس یہی لمحہ اصلی ہے۔ عمر مسکراہٹ دیتا ہے مگر اس کی آنکھوں میں کچھ ادھورا سا دکھ چھپا ہوا تھا۔ ایک دن عمر کو ایک پرانا لفافہ ملا جس پر لکھا تھا فرام کراچی کوٹ ارجنٹ۔ نور نے پوچھا، کیا ہوا عمر، چہرہ کیوں بدل گیا ہے؟ عمر نے خاموشی سے لفافہ بند کر دیا، کچھ نہیں، بس ایک پرانا معاملہ ہے۔ مگر یہ جھوٹ تھا، وہ پرانا معاملہ دراصل اس کے والد کے مقدمے سے جڑا ہوا تھا، ایک ایسا کیس جس میں اس کے باپ پر جھوٹا الزام لگا تھا اور عمر اب تک انصاف کے لیے لڑ رہا تھا۔ آہستہ آہستہ عمر کے رویے بدلنے لگے، فون کم، باتیں مختصر، روشنی اور اسما کے ولاپ تھا۔ وہاں عمر نے نور کا ہاتھ پکڑا اور کہا، یہ تصویر نہیں، یہ لمحہ ہے جو میں چاہتا ہوں محفوظ کرنا، تمہارے ساتھ تمہارے لیے ہمیشہ کے لیے۔ نور نے سر ہلایا اور دونوں نے ایک دوسرے کی آنکھوں میں وہ سچائی دیکھی، خوف کے باوجود، امید کے باوجود، انتخاب کا احساس۔ آخر کار ایک صبح جب سورج نے پہاڑی شہر کے اوپر اپنے سائے جگمگائے، عمر نے نور کو بتایا کہ اس نے وہ راز حل کر لیا ہے جو اس کے دل میں تھا۔ اس نے محسوس کیا کہ زندگی میں تصویریں لینا اچھا ہے، مگر زندگی کا اصل حصہ وہ ہے کیمرہ میں نہیں آتا، احساس، قربت اور انسان کے لیے دل دھڑکنا۔ نور نے مسکرا کر کہا، اور مجھے پتا ہے کہ میں وہ حصہ بننا چاہتی ہوں، کیمرہ کے پیچھے یا سامنے نہیں بلکہ تمہارے ساتھ، پوری زندگی کے لیے۔ وہ دن پھر کسی تصویر کا انتظار نہیں کر رہا، بلکہ زندگی نے خود تصویر بنائی تھی، خاموش، سادہ مگر دل سے، اور دونوں نے مل کر چلنا شروع کیا، نہ صرف ایک بھولی ہوئی مسکراہٹ کے پیچھے بلکہ اس وعدے کے ساتھ کہ محبت صرف ملنے کا نام نہیں، ساتھ چلنے کا نام ہے۔ وقت گزر گیا مگر ان کے بیچ کی قربت بڑھتی رہی۔ نور اور عمر اب ایک دوسرے کے بغیر دن کے تصور بھی نہیں کر سکتے تھے۔ شہر کی گلیاں، کیفے اور شام کی وہ چھت، سب ان کے احساسات سے بھرے تھے۔ نور اکثر کہتی،
پتہ ہے عمر تمہارے ساتھ وقت رک سا جاتا ہے، جیسے زندگی کہہ رہی ہو بس یہی لمحہ اصلی ہے۔ عمر مسکراہٹ دیتا ہے مگر اس کی آنکھوں میں کچھ ادھورا سا دکھ چھپا ہوا تھا۔ ایک دن عمر کو ایک پرانا لفافہ ملا جس پر لکھا تھا فرام کراچی کوٹ ارجنٹ۔ نور نے پوچھا کیا ہوا عمر، چہرہ کیوں بدل گیا ہے؟ عمر نے خاموشی سے لفافہ بند کر دیا، کچھ نہیں بس ایک پرانا معاملہ ہے۔ مگر یہ جھوٹ تھا، وہ پرانا معاملہ دراصل اس کے والد کے مقدمے سے جڑا ہوا تھا، ایک ایسا کیس جس میں اس کے باپ پر جھوٹا الزام لگا تھا اور عمر اب تک انصاف کے لیے لڑ رہا تھا۔ آہستہ آہستہ عمر کے رویے بدلنے لگے، فون کم باتیں مختصر، روشنی اور اسما کے ولاپ تھا۔ وہاں عمر نے نور کا ہاتھ پکڑا اور کہا یہ تصویر نہیں، یہ لمحہ ہے جو میں چاہتا ہوں محفوظ کرنا، تمہارے ساتھ، تمہارے لیے، ہمیشہ کے لیے۔ نور نے سر ہلایا اور دونوں نے ایک دوسرے کی آنکھوں میں وہ سچائی دیکھی، خوف کے باوجود، امید کے باوجود، انتخاب کا احساس۔ آخر کار ایک صبح جب سورج نے پہاڑی شہر کے اوپر اپنے سائے جگمگائے، عمر نے نور کو بتایا کہ اس نے وہ راز حل کر لیا ہے جو اس کے دل میں تھا۔ اس نے محسوس کیا کہ زندگی میں تصویریں لینا اچھا ہے مگر زندگی کا اصل حصہ وہ ہے کیمرہ میں نہیں آتا، احساس، قربت اور انسان کے لیے دل دھڑکنا۔ نور نے مسکرا کر کہا اور مجھے پتا ہے کہ میں وہ حصہ بننا چاہتی ہوں، کیمرہ کے پیچھے یا سامنے نہیں بلکہ تمہارے ساتھ پوری زندگی کے لیے۔ وہ دن پھر کسی تصویر کا انتظار نہیں کر رہا بلکہ زندگی نے خود تصویر بنائی تھی، خاموش، سادہ مگر دل سے، اور دونوں نے مل کر چلنا شروع کیا، نہ صرف ایک بھولی ہوئی مسکراہٹ کے پیچھے بلکہ اس وعدے کے ساتھ کہ محبت صرف ملنے کا نام نہیں، ساتھ چلنے کا نام ہے۔ وقت گزر گیا مگر ان کے بیچ کی قربت بڑھتی رہی۔ نور اور عمر اب ایک دوسرے کے بغیر دن کے تصور بھی نہیں کر سکتے تھے۔ شہر کی گلیاں، کیفے اور شام کی وہ چھت، سب ان کے احساسات سے بھرے تھے۔ نور اکثر کہتی پتہ ہے عمر تمہارے ساتھ وقت رک سا جاتا ہے، جیسے زندگی کہہ رہی ہو بس یہی لمحہ اصلی ہے۔ عمر مسکراہٹ دیتا ہے مگر اس کی آنکھوں میں کچھ ادھورا سا دکھ چھپا ہوا تھا۔ ایک دن عمر کو ایک پرانا لفافہ ملا جس پر لکھا تھا فرام کراچی کوٹ ارجنٹ۔ نور نے پوچھا کیا ہوا عمر، چہرہ کیوں بدل گیا ہے؟ عمر نے خاموشی سے لفافہ بند کر دیا، کچھ نہیں بس ایک پرانا معاملہ ہے۔ مگر یہ جھوٹ تھا، وہ پرانا معاملہ دراصل اس کے والد کے مقدمے سے جڑا ہوا تھا، ایک ایسا کیس جس میں اس کے باپ پر جھوٹا الزام لگا تھا اور عمر اب تک انصاف کے لیے لڑ رہا تھا۔ آہستہ آہستہ عمر کے رویے بدلنے لگے، فون کم باتیں مختصر، روشنی اور اسما کے ولاپ تھا۔ وہاں عمر نے نور کا ہاتھ پکڑا اور کہا یہ تصویر نہیں، یہ لمحہ ہے جو میں چاہتا ہوں محفوظ کرنا، تمہارے ساتھ، تمہارے لیے، ہمیشہ کے لیے۔ نور نے سر ہلایا اور دونوں نے ایک دوسرے کی آنکھوں میں وہ سچائی دیکھی، خوف کے باوجود، امید کے باوجود، انتخاب کا احساس۔ آخر کار ایک صبح جب سورج نے پہاڑی شہر کے اوپر اپنے سائے جگمگائے، عمر نے نور کو بتایا کہ اس نے وہ راز حل کر لیا ہے جو اس کے دل میں تھا۔ اس نے محسوس کیا کہ زندگی میں تصویریں لینا اچھا ہے مگر زندگی کا اصل حصہ وہ ہے کیمرہ میں نہیں آتا، احساس، قربت اور انسان کے لیے دل دھڑکنا۔ نور نے مسکرا کر کہا اور مجھے پتا ہے کہ میں وہ حصہ بننا چاہتی ہوں، کیمرہ کے پیچھے یا سامنے نہیں بلکہ تمہارے ساتھ پوری زندگی کے لیے۔ وہ دن پھر کسی تصویر کا انتظار نہیں کر رہا بلکہ زندگی نے خود تصویر بنائی تھی، خاموش، سادہ مگر دل سے، اور دونوں نے مل کر چلنا شروع کیا، نہ صرف ایک بھولی ہوئی مسکراہٹ کے پیچھے بلکہ اس وعدے کے ساتھ کہ محبت صرف ملنے کا نام نہیں، ساتھ چلنے کا نام ہے۔ وقت گزر گیا مگر ان کے بیچ کی قربت بڑھتی رہی۔ نور اور عمر اب ایک دوسرے کے بغیر دن کے تصور بھی نہیں کر سکتے تھے۔ شہر کی گلیاں، کیفے اور شام کی وہ چھت، سب ان کے احساسات سے بھرے تھے۔ نور اکثر کہتی پتہ ہے عمر تمہارے ساتھ وقت رک سا جاتا ہے، جیسے زندگی کہہ رہی ہو بس یہی لمحہ اصلی ہے۔ عمر مسکراہٹ دیتا ہے مگر اس کی آنکھوں میں کچھ ادھورا سا دکھ چھپا ہوا تھا۔ ایک دن عمر کو ایک پرانا لفافہ ملا جس پر لکھا تھا فرام کراچی کوٹ ارجنٹ۔ نور نے پوچھا کیا ہوا عمر، چہرہ کیوں بدل گیا ہے؟ عمر نے خاموشی سے لفافہ بند کر دیا، کچھ نہیں بس ایک پرانا معاملہ ہے۔ مگر یہ جھوٹ تھا، وہ پرانا معاملہ دراصل اس کے والد کے مقدمے سے جڑا ہوا تھا، ایک ایسا کیس جس میں اس کے باپ پر جھوٹا الزام لگا تھا اور عمر اب تک انصاف کے لیے لڑ رہا تھا۔ آہستہ آہستہ عمر کے رویے بدلنے لگے، فون کم باتیں مختصر، روشنی اور اسما کے ولاپ تھا۔ وہاں عمر نے نور کا ہاتھ پکڑا اور کہا یہ تصویر نہیں، یہ لمحہ ہے جو میں چاہتا ہوں محفوظ کرنا، تمہارے ساتھ، تمہارے لیے، ہمیشہ کے لیے۔ نور نے سر ہلایا اور دونوں نے ایک دوسرے کی آنکھوں میں وہ سچائی دیکھی، خوف کے باوجود، امید کے باوجود، انتخاب کا احساس۔ آخر کار ایک صبح جب سورج نے پہاڑی شہر کے اوپر اپنے سائے جگمگائے، عمر نے نور کو بتایا کہ اس نے وہ راز حل کر لیا ہے جو اس کے دل میں تھا۔ اس نے محسوس کیا کہ زندگی میں تصویریں لینا اچھا ہے مگر زندگی کا اصل حصہ وہ ہے کیمرہ میں نہیں آتا، احساس، قربت اور
इंसान के लिए दिल धड़कना। नूर ने मुस्कुरा कर कहा, और मुझे पता है कि मैं वो हिस्सा बनना चाहती हूँ। कैमरे के पीछे या सामने नहीं, बल्कि तुम्हारे साथ पूरी जिंदगी के लिए। वो दिन फिर किसी तस्वीर का इंतजार नहीं कर रहा, बल्कि जिंदगी ने खुद तस्वीर बनाई थी, खामोश, सादा मगर दिल से। और दोनों ने मिलकर चलना शुरू किया, न सिर्फ एक भूली हुई मुस्कुराहट के पीछे, बल्कि उस वारे के साथ कि मोहब्बत सिर्फ मिलने का नाम नहीं, साथ चलने का नाम है। वक्त गुजर गया, मगर उनके बीच की कुर्बत बढ़ती रही। नूर और उमर अब एक दूसरे के बगैर दिन के तस्वुर भी नहीं कर सकते थे। शहर की गलियां, कीपे और शाम की वो छत, सब उनके एहसासात से भरे थे। नूर अक्सर कहती, पता है उमर, तुम्हारे साथ वक्त रुक सा जाता है, जैसे जिंदगी कह रही हो बस यही लम्हा असली है। उमर मुस्कुराहट देता है, मगर उसकी आंखों में कुछ अधूरा सा दुख छुपा हुआ था। एक दिन उमर को एक पुराना लिफाफा मिला, जिस पर लिखा था फ्रॉम कराची कोर्ट अर्जेंट। नूर ने पूछा, क्या हुआ उमर, चेहरा क्यों बदल गया है? उमर ने खामोशी से लिफाफा बंद कर दिया, कुछ नहीं, बस एक पुराना मामला है। मगर ये झूठ था। वो पुराना मामला दरअसल उसके वालिद के मुकदमे से जुड़ा हुआ था। एक ऐसा केस जिसमें उसके बाप पर झूठा इल्जाम लगा था, और उमर अब तक इंसाफ के लिए लड़ रहा था। आहिस्ता आहिस्ता उमर के रवैये बदलने लगे। फोन कम, बातें मुख्तसर। रोशनी और अस्मा की विलाप था। वह उमर ने नूर का हाथ पकड़ा और कहा, ये तस्वीर नहीं, ये लम्हा है जो मैं चाहता हूँ महफूज करना, तुम्हारे साथ, तुम्हारे लिए, हमेशा के लिए। नूर ने सर हिलाया, और दोनों ने एक दूसरे की आंखों में वो सच्चाई देखी, खौफ के बावजूद, उम्मीद के बावजूद, इंतखाब का एहसास। आखिरकार एक सुबह जब सूरज ने पहाड़ी शहर के ऊपर अपने साए जगमगाए, उमर ने नूर को बताया कि उसने वो राज हल कर लिया है जो उसके दिल में था। उसने महसूस किया कि जिंदगी में तस्वीरें लेना अच्छा है, मगर जिंदगी का असल हिस्सा वो है कैमरा में नहीं आता, एहसास, गुर्बत और इंसान के लिए दिल धड़कना। नूर ने मुस्कुरा कर कहा, और मुझे पता है कि मैं वो हिस्सा बनना चाहती हूँ। कैमरे के पीछे या सामने नहीं, बल्कि तुम्हारे साथ पूरी जिंदगी के लिए। वो दिन फिर किसी तस्वीर का इंतजार नहीं कर रहा, बल्कि जिंदगी ने खुद तस्वीर बनाई थी, खामोश, सादा मगर दिल से। और दोनों ने मिलकर चलना शुरू किया, न सिर्फ एक भूली हुई मुस्कुराहट के पीछे, बल्कि उस वारे के साथ कि मोहब्बत सिर्फ मिलने का नाम नहीं, साथ चलने का नाम है। वक्त गुजर गया, मगर उनके बीच की कुर्बत बढ़ती रही। नूर और उमर अब एक दूसरे के बगैर दिन के तस्वुर भी नहीं कर सकते थे। शहर की गलियां, कीपे और शाम की वो छत, सब उनके एहसासात से भरे थे। नूर अक्सर कहती, पता है उमर, तुम्हारे साथ वक्त रुक सा जाता है, जैसे जिंदगी कह रही हो बस यही लम्हा असली है। उमर मुस्कुराहट देता है, मगर उसकी आंखों में कुछ अधूरा सा दुख छुपा हुआ था। एक दिन उमर को एक पुराना लिफाफा मिला, जिस पर लिखा था फ्रॉम कराची कोर्ट अर्जेंट। नूर ने पूछा, क्या हुआ उमर, चेहरा क्यों बदल गया है? उमर ने खामोशी से लिफाफा बंद कर दिया, कुछ नहीं, बस एक पुराना मामला है। मगर ये झूठ था। वो पुराना मामला दरअसल उसके वालिद के मुकदमे से जुड़ा हुआ था। एक ऐसा केस जिसमें उसके बाप पर झूठा इल्जाम लगा था, और उमर अब तक इंसाफ के लिए लड़ रहा था। आहिस्ता आहिस्ता उमर के रवैये बदलने लगे। फोन कम, बातें मुख्तसर। रोशनी और अस्मा की विलाप था। वह उमर ने नूर का हाथ पकड़ा और कहा, ये तस्वीर नहीं, ये लम्हा है जो मैं चाहता हूँ महफूज करना, तुम्हारे साथ, तुम्हारे लिए, हमेशा के लिए। नूर ने सर हिलाया, और दोनों ने एक दूसरे की आंखों में वो सच्चाई देखी, खौफ के बावजूद, उम्मीद के बावजूद, इंतखाब का एहसास। आखिरकार एक सुबह जब सूरज ने पहाड़ी शहर के ऊपर अपने साए जगमगाए, उमर ने नूर को बताया कि उसने वो राज हल कर लिया है जो उसके दिल में था। उसने महसूस किया कि जिंदगी में तस्वीरें लेना अच्छा है, मगर जिंदगी का असल हिस्सा वो है कैमरा में नहीं आता, एहसास, गुर्बत और इंसान के लिए दिल धड़कना। नूर ने मुस्कुरा कर कहा, और मुझे पता है कि मैं वो हिस्सा बनना चाहती हूँ। कैमरे के पीछे या सामने नहीं, बल्कि तुम्हारे साथ पूरी जिंदगी के लिए। वो दिन फिर किसी तस्वीर का इंतजार नहीं कर रहा, बल्कि जिंदगी ने खुद तस्वीर बनाई थी, खामोश, सादा मगर दिल से। और दोनों ने मिलकर चलना शुरू किया, न सिर्फ एक भूली हुई मुस्कुराहट के पीछे, बल्कि उस वारे के साथ कि मोहब्बत सिर्फ मिलने का नाम नहीं, साथ चलने का नाम है। वक्त गुजर गया, मगर उनके बीच की कुर्बत बढ़ती रही। नूर और उमर अब एक दूसरे के बगैर दिन के तस्वुर भी नहीं कर सकते थे। शहर की गलियां, कीपे और शाम की वो छत, सब उनके एहसासात से भरे थे। नूर अक्सर कहती, पता है उमर, तुम्हारे साथ वक्त रुक सा जाता है, जैसे जिंदगी कह रही हो बस यही लम्हा असली है। उमर मुस्कुराहट देता है, मगर उसकी आंखों में कुछ अधूरा सा दुख छुपा हुआ था। एक दिन उमर को एक पुराना लिफाफा मिला, जिस पर लिखा था फ्रॉम कराची कोर्ट अर्जेंट। नूर ने पूछा, क्या हुआ उमर, चेहरा क्यों बदल गया है? उमर ने खामोशी से लिफाफा बंद कर दिया, कुछ नहीं, बस एक पुराना मामला है। मगर ये झूठ था। वो पुराना मामला दरअसल उसके वालिद के मुकदमे से जुड़ा हुआ था। एक ऐसा केस जिसमें उसके बाप पर झूठा इल्जाम लगा था, और उमर अब तक इंसाफ के लिए लड़ रहा था।
आहिस्ता आहिस्ता उमर के रवैये बदलने लगे। फोन कम बातें मुख्तसर। रोशनी और आसमां के विलापता। वह उमर ने नूर का हाथ पकड़ा और कहा, ये तस्वीर नहीं, ये लम्हा है जो मैं चाहता हूँ महफूज करना, तुम्हारे साथ, तुम्हारे लिए, हमेशा के लिए। नूर ने सर हिलाया और दोनों ने एक दूसरे की आंखों में वो सच्चाई देखी। खौफ के बावजूद, उम्मीद के बावजूद, इंतखाब का एहसास। आखिरकार एक सुबह जब सूरज ने पहाड़ी शहर के ऊपर अपने साए जगमगाए, उमर ने नूर को बताया कि उसने वो राज हल कर लिया है जो उसके दिल में था। उसने महसूस किया कि जिंदगी में तस्वीरें लेना अच्छा है, मगर जिंदगी का असल हिस्सा वो है कैमरा में नहीं आता। एहसास, गुर्बत और इंसान के लिए दिल धड़कना। नूर ने मुस्कुरा कर कहा, और मुझे पता है कि मैं वो हिस्सा बनना चाहती हूँ, कैमरा के पीछे या सामने नहीं, बल्कि तुम्हारे साथ पूरी जिंदगी के लिए। वो दिन फिर किसी तस्वीर का इंतजार नहीं कर रहा, बल्कि जिंदगी ने खुद तस्वीर बनाई थी, खामोश, सादा, मगर दिल से। और दोनों ने मिलकर चलना शुरू किया, न सिर्फ एक भूली हुई मुस्कुराहट के पीछे, बल्कि उस वारे के साथ कि मोहब्बत सिर्फ मिलने का नाम नहीं, साथ चलने का नाम है। वक्त गुजर गया, मगर उनके बीच की कुर्बत बढ़ती रही। नूर और उमर अब एक दूसरे के बगैर दिन के तस्वुर भी नहीं कर सकते थे। शहर की गलियां, कीफे और शाम की वो छत, सब उनके एहसासात से भरे थे। नूर अक्सर कहती, पता है उमर, तुम्हारे साथ वक्त रुक सा जाता है, जैसे जिंदगी कह रही हो बस यही लम्हा असली है। उमर मुस्कुराहट देता है, मगर उसकी आंखों में कुछ अधूरा सा दुख छुपा हुआ था। एक दिन उमर को एक पुराना लिफाफा मिला जिस पर लिखा था, फ्रॉम कराची कोर्ट अर्जेंट। नूर ने पूछा, क्या हुआ उमर, चेहरा क्यों बदल गया है? उमर ने खामोशी से लिफाफा बंद कर दिया। कुछ नहीं, बस एक पुराना मामला है। मगर ये झूठ था। वो पुराना मामला दरअसल उसके वालिद के मुकदमे से जुड़ा हुआ था। एक ऐसा केस जिसमें उसके बाप पर झूठा इल्जाम लगा था और उमर अब तक इंसाफ के लिए लड़ रहा था। आहिस्ता आहिस्ता उमर के रवैये बदलने लगे। फोन कम बातें मुख्तसर। रोशनी और आसमां के विलापता। वह उमर ने नूर का हाथ पकड़ा और कहा, ये तस्वीर नहीं, ये लम्हा है जो मैं चाहता हूँ महफूज करना, तुम्हारे साथ, तुम्हारे लिए, हमेशा के लिए। नूर ने सर हिलाया और दोनों ने एक दूसरे की आंखों में वो सच्चाई देखी। खौफ के बावजूद, उम्मीद के बावजूद, इंतखाब का एहसास। आखिरकार एक सुबह जब सूरज ने पहाड़ी शहर के ऊपर अपने साए जगमगाए, उमर ने नूर को बताया कि उसने वो राज हल कर लिया है जो उसके दिल में था। उसने महसूस किया कि जिंदगी में तस्वीरें लेना अच्छा है, मगर जिंदगी का असल हिस्सा वो है कैमरा में नहीं आता। एहसास, गुर्बत और इंसान के लिए दिल धड़कना। नूर ने मुस्कुरा कर कहा, और मुझे पता है कि मैं वो हिस्सा बनना चाहती हूँ, कैमरा के पीछे या सामने नहीं, बल्कि तुम्हारे साथ पूरी जिंदगी के लिए। वो दिन फिर किसी तस्वीर का इंतजार नहीं कर रहा, बल्कि जिंदगी ने खुद तस्वीर बनाई थी, खामोश, सादा, मगर दिल से। और दोनों ने मिलकर चलना शुरू किया, न सिर्फ एक भूली हुई मुस्कुराहट के पीछे, बल्कि उस वारे के साथ कि मोहब्बत सिर्फ मिलने का नाम नहीं, साथ चलने का नाम है। वक्त गुजर गया, मगर उनके बीच की कुर्बत बढ़ती रही। नूर और उमर अब एक दूसरे के बगैर दिन के तस्वुर भी नहीं कर सकते थे। शहर की गलियां, कीफे और शाम की वो छत, सब उनके एहसासात से भरे थे। नूर अक्सर कहती, पता है उमर, तुम्हारे साथ वक्त रुक सा जाता है, जैसे जिंदगी कह रही हो बस यही लम्हा असली है। उमर मुस्कुराहट देता है, मगर उसकी आंखों में कुछ अधूरा सा दुख छुपा हुआ था। एक दिन उमर को एक पुराना लिफाफा मिला जिस पर लिखा था, फ्रॉम कराची कोर्ट अर्जेंट। नूर ने पूछा, क्या हुआ उमर, चेहरा क्यों बदल गया है? उमर ने खामोशी से लिफाफा बंद कर दिया। कुछ